टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। खुदावंदों के खुदावंद और बादशाहों के बादशाह के अफजल तरीन नाम में नाजरीन और सामीन, आप जो हमारे साथ स्काइप आईडी पर और फेसबुक के कई पेजेस पर इस वक्त हमारे साथ इस बाइबल स्टडी में शरीक हैं, यूट्यूब पर भी और व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी इस खुदावंद के कलाम को सीख रहे हैं, मैं खुदावंद का खाकसार खादम होते हुए आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता हूं और दिल की अथाह गहराइयों से खुदावंद का ममनून हूं कि मुझे आज फिर से बोनस के तौर पर यह समा बख्शा गया है कि आपके साथ मिलकर की जाने वाली परस्तिश और दुआओं के वसीला से बरकत पाऊं और फिर इस जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से जो खुदावंद इस वक्त मुझसे और आपसे करने को है। अजीजों, आए हम अपनी सोचों को किसी और तरफ ना जाने दें, खुदावंद के चेहरे के दीदार के तालिब हो जाए, अपने कानों को खोल लें और अपने जहनों और अपने दिलों को कि सुनकर इस कलाम को समझ पाएं और अपने दिलों में इसको अमली जामा पहना सकें। आज के दिन आपके साथ मिलकर मैं दानियेल नबी के सहीफे और उसके 3 बाब पर गौर कर रहा हूं। गुजरे हफ्ते हमने इस तीसरे बाब की पहली आयत पर गौर किया था और हमने देखा था कि कैसे नबूकदनेस्सर बादशाह ने एक मूरत बनवाई जो सोने की थी और यह भी देखा कि उसकी लंबाई तकरीबन 90 फुट के बराबर थी और उसकी चौड़ाई तकरीबन 9 फुट के बराबर थी और अगरचे नबूकदनेस्सर बादशाह बाबल के सूबा में दौरा के मकाम पर इस मूरत को नस्ब कर चुका था जिसकी बाबत लिखा है यह सोने की थी। और मैंने जिक्र किया था कि उस जमाने में मोस्टली ऐसा होता था कि जो मूरत के अंदर मवाद होता वो लकड़ी या किसी और धात का होता और उसके बाहर खालिस सोने का कवर चढ़ाया जाता था, क्योंकि यह इतना अर्जान यानी सस्ता काम नहीं था कि इतनी बड़ी मूरत प्योर सोने की अंदर बाहर से बनी हो, यह मुमकिन नहीं था। अगरचे उस वक्त नबूकदनेस्सर उस वक्त की दुनिया में एक सुपर पावर के तौर पर जाना जाता था, लेकिन हकीकत यह है कि दानियेल के वसीला से जो ख्वाब देखा उसको जानने के बावजूद और ख्वाब की ताबीर के जानने के बावजूद अभी तक
नबूकत नजर वहां का वहां ही था जहां पहले था, अगरचे वो ये इकरार कर चुका था कि यहोवा खुदा के अलावा कोई और नहीं है और यही बादशाहों का खुदाबंद है। और इसका जिक्र हमने दूसरे बाब के इख्तिताम पर देख लिया था गुजरे हफ्ते। लेकिन इसके साथ साथ आज मैं आपके सामने जब आयत 2 और 3 तलावत करता हूं, यूं तो 2 आयत ही काफी है, लेकिन इन दोनों आयात का चूंकि एक दूसरे के साथ गहरा ताल्लुक है, तकरीबन एक जैसी आयात है, इसलिए मैं इन दोनों को तलावत करूंगा, यानी दानियेल 3 बाब और उसकी 2 और 3 आयात। गौर से सुनिएगा, किताबे मुकद्दस में लिखा है, तब नबूकदनेस्सर बादशाह ने लोगों को भेजा कि नाज़िमों और हाकिमों और सरदारों और काजियों और खजांचियों और मशीरों और मुफ्तियों और तमाम सूबों के मनसबदारों को जमा करें, ताकि वो उस मूरत की तकदीस पर हाजिर हो जिसको नबूकदनेस्सर बादशाह ने नस्ब किया था। और आयत 3, तब नाजिम और हाकिम और सरदार और काजी और खजांची और बशीर और मुफ्ती और सूबों के तमाम मनसबदार उस मूरत की तकदीस के लिए जिसे नबूकदनेस्सर बादशाह ने नस्ब किया था जमा हुए, और वो उस मूरत के सामने जिसको नबूकदनेस्सर ने नस्ब किया था खड़े हुए। इन 2 आयात में एक बात तो हम ये देखते हैं कि नबूकदनेस्सर बादशाह ने जो दौरा के मकाम पर एक मूरत बनाई, कई उलमा ये कहते हैं कि ये उसकी अपनी मूरत थी, यानी अपनी इमेज उसने बनवाई, क्योंकि वो अपने आप को बहुत कुछ समझता था और यह समझता था कि सब लोग जितने भी हैं वो मुझे जाने के मैं सुपर पावर हूं और मुझ जैसा साहिब इख्तियार बादशाह और कोई नहीं है। मूरत के बनाने के बाद उसने अपनी हुकूमत की सारी क़यादत को वहां पर मदऊ किया, यानी दावत दी, क्योंकि इस आयत के शुरू में लिखा है कि तब बादशाह नबूकदनेस्सर ने लोगों को भेजा, कासदों को भेजा, हरकारों को भेजा, प्यादों को भेजा होगा, एलचियों को भेजा होगा, सिपाहियों को भेजा होगा कि वो क्या करें जी। गौर फरमाइएगा कि वो जाकर नाज़िमों को बुला लाए। नाज़िम से मुराद ऐसा शख्स जो एक खास इलाके का इंतजाम संभाले हुए हो, यह कोई मामूली शख्स नहीं होता। गौर फरमाइएगा कि नबूकदनेस्सर ने किन किन लोगों को आने की दावत दी, और जो मुंतज़िम यानी नाज़िम थे पूरे सूबाए बाबल में, कोई एक तो नहीं हुआ होगा ना, सैकड़ों की तादाद में
ये नाजिम हुए होंगे। नंबर 2, और हाकिमों को बुला लाए। इसका मतलब यह है कि वो जिनको बादशाह ने इख्तियार दिया था कि वो अपने अपने इलाकों के इंतजामात के साथ साथ हुक्म चलाने वाले हों, हुक्म देने वाले हों, क्योंकि हाकिम का काम यही है, हुक्मरानी करना। उनको भी बुला लो। तो कौन कौन? नाजिम और हाकिम। नंबर 3, सरदारों को बुला लो। ये पॉसिबल है कि उस वक्त के जो अमीर और कबीर लोग थे, कहा जा सकता है कि मुख्तलिफ कबाइल जो उस वक्त हुए हों, उनके सरकर्दा रहनुमा, सरदार, बुजुर्ग, उनको बुला लो। ये मामूली लोग थे? नो, ये भी बहुत बड़े लोग थे। मुंतजिम, हाकिम और सरदार। और तीसरे नंबर पर काजियों को बुला लो। और ये काजी कौन होते हैं? कुज़ात, यानी वो जो अदलो इंसाफ का काम करते थे, जिनको हम जजिस या जज कह सकते हैं, मुंसिफ। उन तमाम जजिस को हुक्म दिया गया कि वो भी वहां पर आए। और फिर मुख्तलिफ इलाकों के जो खजानची थे, खजाना जमा करने वाले लोग, उनको भी बुला लाए ताकि वो भी यहां पर आए। नाज़िम भी, हाकिम भी, सरदार भी, काजी भी और खजानची भी, यानी जिनके कंट्रोल में पैसा था, आप वजीर खजाना कह सकते हैं, उन वज़रा को बुला लाएं। और फिर वो भी जो इलाकाई तौर पर खजाने का इंतजाम संभालते थे। और फिर मशीर, मशीर होता है सफीर, एलची, एम्बेसिडर, या वो जो दूसरों को मशवरा देने वाला है, सलाह देने वाला है। खुदावंद यीशु मसीह के लिए यसाया के सहीफे में आया है, वो अजीब मशीर है। यहां पर मशीर से मुराद सलाहकार, मशवरा देने वाले, शायद बादशाह के मशीर। और पॉसिबल है कि ये जितने भी हाकिम थे, सरदार थे, उनके भी ये मशीर हुए हों। ये मामूली लोग थे? नहीं, ये भी बहुत बड़े लोग थे। और फिर लिखा है, और मुफ्तियों को, मुफ्ती वो होता है जो फतवा दे। और उन वक्तों में इस तरह से होता था। ये मुफ्ती सिर्फ आज ही नहीं है जो दूसरों का कबाड़ा करते हैं, ये उस वक्त भी थे, दानियल के वक्त भी फतवे देने वाले। और 295 से ये कोई आज की बात नहीं है। मैं कहूंगा दानियल, इवन दानियल से भी कहीं पहले का यह कानून था कि जो उनके माबूद को ना माने उसका काम तमाम कर दिया जाए। ये बातें हमें समझने की जरूरत है। और फिर लिखा है कि और तमाम सूबों के मनसबदारों को जमा करें। तमाम सूबों में जिनका कोई मनसब है, जिनका कोई रुतबा है, जिनका कोई मकाम है, उन सब को जमा करके लाया जाए।
تو بھائی جتنے بھی میں نے یہاں پر ٹائٹلز پڑھے ہیں، ان ٹائٹلز میں کوئی معمولی آدمی تھا کوئی؟ غور کیجئے، لکھا ہے ناظم، حاکم، سردار، قاضی، خزانچی، مشیر، مفتی اور منصبدار، ان سب لوگوں کو بلایا جائے، اور میں سوچتا ہوں یہی لوگ ہزاروں کی تعداد میں بادشاہ کی دعوت پائے ہیں، یہ دعوت نامہ ان تک پہنچا ہے بمطابق آیت 2 کے، لیکن آیت ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ آگے لکھا ہے کہ ان کو کس مقصد کے لیے جمع کیا جائے۔ ان سب کو دعوت تو دی، لیکن کائے کے لیے؟ مقصد کیا تھا؟ کس مقصد کے لیے دعوت دی ہے؟ آگے لکھا ہے تاکہ وہ اس مورت کی تقدیس پر حاضر ہوں۔ کون سی مورت؟ جس کو نبوکت نظر بادشاہ نے نصب کیا تھا۔ اب تھوڑا سا یہاں پر میں ٹھہرتا ہوں۔ وہ مورت جس کو نصب کیا تھا یعنی گاڑا تھا، لیکن ایک لفظ یہاں پر جو مستعمل ہے، میں اس لفظ کے ساتھ ایگری نہیں ہوں، کیونکہ یہ اردو زبان کا ترجمہ ہے اور وہ ہے تقدیس۔ غور فرمائیے گا میں کیوں یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیے گا۔ ان سب کو جمع کریں تاکہ وہ اس مورت کی تقدیس پر حاضر ہوں، مورت کی تقدیس پر حاضر ہوں۔ غور سے سنیے گا، تقدیس کا لفظ مقدس سے نکلا ہے اور تقدس سے نکلا ہے۔ مقدس قدس یعنی پاک، قدش عبرانی زبان، اور پھر تقدیس کے جو الفاظ ہیں یہ کسی چیز یا کسی شخص یا کسی مقام کو یہوہ پاک خدا کے لیے مخصوص کرنے کے طور پر استعمال ہوتا ہے لفظ تقدیس، اور کسی کام کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں ہو سکتا۔ مثال کے طور پر یہاں جو بات کی جا رہی ہے وہ عجیب سی بات نظر آ رہی ہے نا، کہ اس مورت کی تقدیس کے لیے حاضر ہوں۔ ترجمے میں یہاں اردو ترجمے میں کچھ پرابلم ہے، میں ایگری نہیں ہوں۔ اور بائی دا وے میں ایگری ہوں یا نہیں ہوں، اگر آپ ہیں تو اٹس فائن، لیکن میں نہیں ہوں، کیونکہ جب میں مورت کی تقدیس کے بارے میں پڑھتا ہوں تو یہ بات بالکل غلط ہے۔ مورتوں کی تقدیس نہیں ہوتی، خدا کے لوگوں کی تقدیس ہوتی ہے۔ خدا کے لیے چیزوں اور مقام کی تقدیس ہوتی ہے اس خدائے قدوس کے لیے۔ مورتوں کی جو گویا خدا کے مخالف بنائی جاتی ہے، ان کی تقدیس کی جاتی ہے، رانگ، یہ درست نہیں ہے۔ ہاں، جب میں انگریزی زبان میں دیکھتا ہوں، کچھ تراجم میں نے دیکھتے ہیں، تو وہاں پر یہ سینسٹیفائی کا لفظ استعمال نہیں ہوا جو یہاں پر ہوا ہے، وہاں ڈیڈیکیشن کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ ڈیڈیکیٹ یعنی مخصوص ہونے کے لیے۔
تو میں یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ بادشاہ نے اپنے مقصد کے تحت اس مورت کی مخصوصیت کے لیے جو اپنے لیے بنائی تھی، یہوہ خدا کے لیے تھوڑا ہی، اس کی مخصوصیت کے لیے لوگوں کو مدعو کیا۔ تقدیس کا لفظ یہاں پر فٹ نہیں آتا، یہ درست نہیں ہے۔ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ان کو جمع کیا جائے تاکہ وہ اس مورت کی تقدیس پر، یا مجھے کہنا چاہیے اس کی مخصوصیت پر حاضر ہوں، جس کو نبوکت نظر نے، بادشاہ نے نصب کیا تھا۔ اور پھر آیت 3، پھر ناظم اور حاکم اور سردار اور قاضی اور خزانچی، جن کے نام اوپر آیت 2 میں بیان ہو چکے ہیں، انہی کے نام آیت 3 میں پھر سے دہرائے جاتے، ریپیٹ کیے جاتے ہیں کہ یہ سب لوگ اس مورت کی تقدیس کے لیے یا ڈیڈیکیشن یا مخصوصیت کے لیے جسے نبوکت نظر بادشاہ نے نصب کیا تھا، جمع ہوئے۔ آیت 2 میں جمع ہونے کے لیے کہا گیا، آیت 3 میں جمع ہوئے ہیں۔ فرما برداری لوگوں کی دیکھیے، اور وہ اس مورت کے سامنے جس کو نبوکت نظر نے نصب کیا تھا کھڑے ہوئے۔ اب بات آتی ہے اس نقطے پر کہ نبوکت نظر نے یہ مورت بنوائی، اپنی مورت، تاکہ لوگ اس کو پوجیں، اس کے آگے سجدہ کریں۔ یہ تو ہم آنے والے دنوں میں جو ہماری بائبل سٹڈیز ہیں اس میں دیکھیں گے کہ کیا ہوا، لیکن صرف آج یہ جو 2 آیات تلاوت کی گئی ہے، ایک آیت میں ان اعلیٰ عہدے داران کو دعوت دی جاتی ہے کہ وہ اس مورت کی مخصوصیت کے وقت حاضر ہوں، اور دوسری آیت جو آج تلاوت کی گئی، جو آیت 3 ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ انہوں نے فرما برداری کی، بادشاہ کی بات کو مانا، اور وہ وہاں پر جمع ہوئے اور اس مورت کے پاس کھڑے ہوئے۔ اس کے بعد کیا ہوا، اس وقت آپ فکر نہیں کیجئے کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ آپ اس وقت سنیے کہ میں جو آخری 1-2 باتیں کرنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے۔ یاد رکھیے کہ کئی علماء کا خیال ہے کہ شاید یہ مورت کسی انسان کی صورت اور شبیہ پر نہیں تھی، شاید ایسے ہی پیلر ٹائپ مورت ہو سکتی ہے۔ لیکن جب ہم دوسرے باب کو دیکھتے ہیں تو نبوکت نظر نے جو خواب دیکھا تھا وہ ایک مورت کا تھا، سر، سینہ، بازو، پاؤں، گھٹنے، پیٹ، جس سے یہ بات سمجھنا کہ نبوکت نظر جو سر سونے کو پیش کرتا تھا اور اس کی مملکت سونے کو پیش کرتی تھی، اب نبوکت نظر یہ اقرار کرنے کے باوجود کہ یہوہ ہی خدا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور بادشاہ نہیں، خداوند نہیں ہے، اس کے باوجود اب اپنی حرکت سے باز نہیں آیا، اور خدا ایسے لوگوں کو
راہ راست پر لانا جانتا ہے۔ مصرف جب باغیانہ پن اختیار کرتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں، واہ، میں بڑا مار کا مارنے والا جوان ہوں، جو چاہوں کر سکتا ہوں، لیکن آخر کار سوروں کی پھلیاں کھانے کے بعد مجبور ہونا پڑتا ہے کہ واپس لوٹا جائے اپنے باپ کے پاس۔ یونا بن امیتی سوچتا تھا کہ میں اپنی مرضی کر رہا ہوں، میں ان لوگوں میں تھوڑا ہی جاؤں گا جو میری گردن اڑا دیں گے، چھڈو پرا، میں کی کرنا ہے، جا کے کرتے پھریں جو، ہم ترسیس کو چلتے ہیں۔ لیکن یونا، تو ایک مقام سے دوسرے مقام کو بھاگ کر جا سکتا ہے، لیکن خدا کی حضوری سے تو بھاگ کر کہاں جائے گا؟ کیا زبور 139 نہیں پڑھا، جس میں زبور نویس کہتا ہے، خداوند، میں تیری حضوری سے بچ کر جاؤں تو کہاں، آسمان پر بھی، زمین پر بھی، زمین کے نیچے، فضا میں، ایون پانیوں میں بھی تو موجود ہے، میری خوابگاہ کی چھان بین کرتا ہے، میرے خیالوں کو دور سے سمجھ لیتا ہے اور پہچان لیتا ہے، میں اب جاؤں تو کہاں؟ اور پھر یہاں نبوکت نظر انتہائی باغیانہ پن اور خدا کے برخلاف سر اٹھاتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ اس کا مقصد یہ تھا، میں اپنی مورت بناؤں گا سونے کی، اور یہ سب لوگ اس مورت کے آگے سجدہ کریں گے۔ میں اپنی مورت بناؤں گا کیونکہ میں بہت عظیم ترین شخصیت ہوں، اس دنیا کی سپر پاور میں ہوں، کون میرے خلاف کھڑا ہو سکتا ہے؟ عزیزوں، ذرا تھوڑی دیر کے لیے میں اور آپ ذرا اپنے آپ کی بابت سوچیں، اور وہ کچھ یوں کہ نبوکت نظر آج بھی مجھے اور آپ کو کسی مورت کے آگے گھٹنے ٹیکنے کے لیے دعوت دیتا ہے، اور یہ مورت ضروری نہیں کہ انسان کی طرح بنی ہوئی کوئی بت ہو، نو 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 نو، ضروری نہیں ہے۔ آج کا نبوکت نظر، میں اختیار والوں کی اگر بات کروں تو مغرب میں یہ ہے کہ تم خدا کا نام، یسوع کا نام اوپنلی یا کسی شخص کو مجبور نہیں کر سکتے، اس کو کہہ نہیں سکتے، اس کو پریچ نہیں کر سکتے اگر وہ خود تیار نہیں ہے تو۔ سکولز اور کالجز میں کرسچینٹی نام کا کوئی سبجیکٹ نہیں ہے، ماسوا ان سکول اور کالجز کے جو صرف اور صرف کرسچن سکول اور کالجز ہیں، اور وہاں بھی سیکولر ٹائپ تعلیم دی جاتی ہے۔ اور یہاں تک کہ بعض اوقات ہمارے اندر ایک نبوکت نظر ہوتا ہے، اور وہ دوسروں کے سامنے یہ ظاہر کرنا چاہتا ہے، اور میرے جیا ماں دا لال کوئی جمیا ہی نہیں گا۔ اور شاید ہم اپنے آپ کی بابت سوچتے ہیں، میرے جیسا پڑھا لکھا، میرے جیسا خوبصورت،
मेरी जैसी आवाज, मेरे जैसा वाज, मेरी जैसी बाइबल स्टडी, मेरे जैसी हमदो सना और परस्तश और गीत गाना और दुआ और कोई कर ही नहीं सकता। मुझ में हीलिंग पावर है, मैं ये कर सकता हूं, मैं वो कर सकता हूं। और इसके पीछे अबलीस है जो कोशिश करता है कि हमें पंप अप करे, गुब्बारे की तरह हम में मैं और मैं की हवा भरी जाए और मैं कहूं कि मैं कुछ हूं। और बाज लोग अपने नाम के साथ मुख्तलिफ टाइटल्स के बिल्ले बिल्ले लगाते हैं ताकि यूं मेरी पहचान हो, लोग कहें कि मैं बहुत जबरदस्त किस्म की एक मुनफरद शख्सियत हूं जैसा कोई और नहीं है। और जब लोग हमें हाथों पर उठाना शुरू कर दें, लोग खुदा से ज्यादा हमें मुकाम दें, खुदा के अलावा लोग हमें वो इज्जत और मुकाम दें जो खुदा का है, मैं कहूंगा ये वो बुत है, ये वो मूरत है जिसको हमें पाश पाश कर देने की जरूरत है। और पौलुस की तरह गलतियों 2:20 में जैसे आया है, कहने की जरूरत है, ओ मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ और अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। और अब मैं जो जिस्म में जिंदगी गुजारता हूं, खुदा के बेटे पर ईमान लाने के सबब से गुजारता हूं। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम एक नादीदनी मूरत अपने आप में रखते हैं, अपनी सोचों और अपने ख्यालों में, ताकि दूसरे लोग मुझे बल्ले बल्ले और वाह वाह करें। कहीं ऐसा तो नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई नबूकत नजर अपनी शोहरत और अपनी इल्मियत और अपनी दौलत के नशे में हमें अपनी तरफ माइल कर रहा है और हम जिंदा खुदा को कहीं छोड़ तो नहीं रहे, ना कहते हुए ओ पहले खुदा की बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करें तो ये सारी चीजें इनाम में मिल जाएंगी। शफा के लिए, बरकत के लिए, बंदों से दुआ के लिए कहें जरूर, लेकिन उनको खुदा का मकाम ना दे। खुदा के लिए ना ना ना, उनको एक माबूद ना बना दे, क्योंकि जब शाफी हमारे दिल में आ जाए ना तो फिर शफा खुद ही आ जाती है। बरकत का मंबे जब हमारे दिल में आ जाता है ना तो बरकत आप आ जाती है। हमारे लिए प्रॉब्लम यह है कि हम दो दो बेड़ियों के सवार रहते हैं और मालिक ने कहा तुम दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकते, एक ही करो। और दो बेड़ियों पर पांव रखने से हम चिर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, नाबूद हो जाएंगे। एक ही के पीछे सिद्के दिल और खालिस नियत से हो लेने की जरूरत है। मेरे भाई और मेरी बहन, कहीं ऐसा तो नहीं है कि जैसे आयत 3 के मुताबिक वो उस मूरत के पास आ खड़े हुए, अभी सिजदा नहीं किया। कोई ऐसी मूरत नादीदनी, कोई शख्सियत, कोई मुकाम और मर्तबा आपकी तवज्जो को कहीं अट्रैक्ट तो नहीं कर रहा। कहीं आप दहाने पर खड़े हों
کہ اس کے بعد آپ سجدہ کر بیٹھے ہیں۔ او میرے عزیزو، محتاط رہیے، اپنی سوچوں اور اپنے خیالوں پر خداوند کا پہرا اور قبضہ مانگ لیجئے، تاکہ ہم روح میں بھی اور جسم میں بھی خداوند خدا اور بادشاہوں کے بادشاہ کے نام کو جلال اور عزت دینے والے ہوں۔ میں دعا کروں گا اور اس دعا کے ساتھ آج کی اس بائبل سٹڈی کو مکمل کرتے ہیں۔ قادر مطلق خداوند خدا، ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں کہ بعض اوقات ناسمجھی میں ہم اپنے آپ کو دیوتا سمجھ لیتے ہیں۔ او خداوند خدا، ہمیں معاف کیجئے، معاف کیجئے خداوند، ہمیں معاف کیجئے۔ سارا جلال اور ساری عزت صرف اور صرف آپ کے پاک اور مقدس نام کو ملتا چلا جائے۔ اور خداوند ممکن کیجئے نہ تو خود ہم ایسی مورت بنے کہ لوگ ہمیں سجدہ کریں، ایسی روح ہماری زندگیوں سے نکال کر پرے کیجئے، اور نہ ہی لوگوں کو ہم مورت بنا کر ہم پوجنے والے ہوں۔ خداوند مدد کیجئے کہ ہم آپ ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے مسیحا کی طرف تکتے رہیں۔ آج آپ کا خادم ہوتے ہوئے میرے ساتھ جتنے بھی آن لائن بزرگ بھائی بہنیں، نوجوان بیٹے اور بیٹیاں اور خدام موجود ہیں، ان سب کے لیے آپ کی برکت اور سلامتی چاہتا ہوں، اور ہر ایک کی زندگی میں خداوند چاہتا ہوں کہ آپ چلتے اور پھرتے نظر آئے۔ یسوع کے نام سے ہر طرح کی بیماری، دکھ اور تکلیف اور مصیبت اور پریشانی، ٹینشن اور ڈپریشن مکمل طور پر ان بدنوں سے جاتا رہے، اور خداوند یسوع آپ کے لوگ سکھ، چین، راحت، برکت اور شفا پاتے ہوئے آپ کے جلال کے لیے استعمال ہو سکے۔ ہم سبوں کو اس کلام کے مطابق برکت دیجئے، اور رات کو خواب میں بھی یہ کلام ہمیں چین نہ لینے دے، جب تک کہ اے خداوند ہم اپنے آپ کو آپ کے حضور سرنڈر نہ کر دیں۔ ہماری دعا کو سنیے اور قبول فرمائیے، مسیح خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ خداوند آپ سبوں کو آج کی اس بائبل سٹڈی کے وسیلہ سے بھاری برکت عنایت فرمائے۔ پھر ملیں گے بشرطے کہ خداوند کی پاک اور مقدس مرضی ہوگی تو۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔